المعرفة. ये वाकई दुनिया का इक्तिसादी सदर मकाम लगता है। हेलो, हाय विक्रम, मैं अली हूँ। हाँ अली, क्या तुम पहुँच चुके हो? हाँ, मैं एयरपोर्ट गैलरी में हूँ। अच्छा, वही इंतजार करो, मैं अंदर आ रहा हूँ। ठीक है। तुम्हें यह न्यूयॉर्क में देखकर बहुत खुशी हुई। तुम्हारे घर वाले कैसे हैं? हाँ, यहाँ आकर मुझे बहुत खुशी हुई। मेरे घर वाले खैरियत से हैं और मेरे 3 बच्चे भी हैं, वो सब खैरियत से हैं। बड़ी अच्छी बात है। हुसाम के बारे में बताओ, वो कैसा है? हुसाम, वो भी खैरियत से है। मेहरबानी करके सामान अंदर लाओ। अच्छा सर। मेरे घर में तुम्हारा इस्तकबाल है अली। शुक्रिया भाई, शुक्रिया। हाँ आओ, अंदर आओ। तुम फ्रेश हो जाओ, गेस्ट रूम यहाँ है। मैं कॉफी तैयार करता हूँ। और न्यूयॉर्क में तुम्हारी जिंदगी कैसी चल रही है? ओह, मेरे 10 साल तो बड़े हंगामा खेज थे। जैसा कि तुम जानते ही हो कि मैंने ग्रेजुएशन की तकमील की और मेरा स्पेशलाइजेशन फाइनेंस था, और मुझे मेरे ख्वाबों की मंजिल यानी वॉल स्ट्रीट में मुलाजमत की पेशकश की गई। अच्छा, मुझे ये सुनकर बहुत खुशी हुई। तो तुम अब एक इन्वेस्टमेंट बैंकर बन चुके हो? हाँ, मुझे पता नहीं मैं हुआ हूं या नहीं, लेकिन मैं एक इन्वेस्टमेंट बैंकर जरूर हूं। तुम ऐसा क्यों कहते हो? रोजाना एहतजाजात, बढ़ती बेरोजगारी और कर्जों में इजाफा, इन सब ने मुझ में एहसास जुर्म पैदा कर दिया है। एहसास जुर्म? तुम क्यों खुद को मुजरिम समझ रहे हो? मैं समझता हूं कि मैं इस बहरान के शिकार माशी निजाम में कोई अच्छी तब्दीली लाने में नाकाम हूं। तुम बिल्कुल नहीं बदले, तुम वही जज्बाती विक्रम हो। हिम्मत रखो यार। हाँ हाँ, मैं वही पुराना विक्रम हूँ। अच्छा ये बताओ, तुम्हारी जिंदगी कैसी चल रही है? कुछ नया हुआ? हाँ, जैसा कि तुम जानते हो कि मैंने एक आईटी सॉफ्टवेयर कंपनी कायम की है और हम सॉफ्टवेयर तैयार कर रहे हैं, लेकिन आलमी इक्तसादी बहरान ने हमें भी बुरी तरह मुतासिर किया है। ऐसा लगता है उससे बचने का कोई रास्ता नहीं। मेरा ख्याल है कि इस बहरान ने तमाम बिजनेस इंडस्ट्रीज को मुतासिर किया है, किसी को कम तो किसी को ज्यादा। हाँ बिल्कुल सही। तुम्हारे ख्याल में आखिर वो क्या असबाब हैं जो इस बहरान की वजह बने? ईमानदारी से कहा जाए तो सिस्टम से बचना मुमकिन नहीं, और हर कोई सिचुएशन के बारे में अपनी अपनी राय पेश कर रहा है। तुम एक लंबे अरसे से इन्वेस्टमेंट बैंकर की हैसियत से काम कर रहे हो, तुमने भी तो उस मौजू पर कभी सोचा होगा? हाँ, तुम सही कह रहे हो। मुख्तसर कहा जाए तो मेरे ख्याल में चंद चीजें इस बहरान की जिम्मेदार हैं। अच्छा, वो क्या चीजें हैं? जाहिर है कि वो लालच, फजूल खर्ची, कर्ज और सट्टाबाजी है। अच्छा, वो किस तरह? कर्ज में बेतहाशा इजाफा और उसके गैर जिम्मेदाराना इस्तेमाल ने एक फर्द, एक कॉरपोरेट और एक खुद मुख्तार को इस हाल में लाकर छोड़ा, और इसके साथ साथ इस पर बढ़ती सट्टेबाजी और भी तबाहकुन साबित हुई। इत्तेफाक से चंद दिनों पहले मैंने और उस्ताद ने इसी मौजू पर बातचीत की थी। ये अच्छी बात है। मेरा ख्याल है कि हुसाम शायद इस्लामी फाइनेंस इंडस्ट्री में काम करता है। मुझे यकीन है कि हुसाम ने इस मौजू पर इस्लामी फाइनेंस के हवाले से गुफ्तगू की होगी। हाँ, दर हकीकत हमने एक मुख्तसर गुफ्तगू की थी। क्या तुम मेहरबानी करके मुझे इस गुफ्तगू के चंद नुकात बता सकते हो? क्यों नहीं, यकीनन। सबसे पहले कर्ज को ही ले लीजिए। इस्लाम कर्ज की अदायगी को फर्ज के बराबर समझता है। इस्लाम कर्ज की हौसला शिकनी करता है, सिवाय ऐसी सूरत के जब कर्ज लेना जरूरी हो जाए। कोई शख्स अपनी झूठी अनाव व लालच की तकमील के लिए कर्ज नहीं ले सकता। अच्छा, क्या तुम ये कहना चाहते हो कि कोई शख्स सिवाय जरूरत के कर्ज नहीं ले सकता? सिर्फ जरूरत की ही बात नहीं, एक और अहम नुक्ता ये है कि जो भी शख्स कर्ज ले वो इस बात को यकीनी बनाए कि वो कर्ज लौटाने की इस्तेताअत रखता हो।
گو کہ میں اس بات سے واقف ہوں کہ اسلام سود کو حرام قرار دیتا ہے, لیکن مجھے اس بارے میں کچھ زیادہ علم نہیں کہ آخر سود کے بنا اسلامی فائنانس کس طرح کام کرتی ہے. تم صحیح کہہ رہے ہو, اسلام ادھار دی گئی رقم پر کسی اضافی رقم کو لینے سے منع کرتا ہے. در حقیقت اسلامی قانون جسے شریعت کہا جاتا ہے کہ دو بنیادی ماخذ قرآن مجید اور سنت سود پر مبنی معاملات سے سختی سے منع کرتے ہیں. قرآن آسمانی کتاب اور اللہ تعالیٰ کا کلام ہے جو انسانیت کی ہدایت کے لیے نازل کیا گیا ہے, جبکہ سنت پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال اور اعمال شامل ہیں. اسلامی مالی ادارہ دو رول ادا کرتا ہے, ایک جانب تو وہ ایسا پارٹنر ہوتا ہے جو کسٹمر کے ساتھ پروجیکٹ میں شریک ہوتا ہے اور منافع و نقصان کا حصہ دار ہوتا ہے, دوسری طرف اس کا رول ایک ایسے تاجر کا ہوتا ہے جو کسی اثاثے کو خریدتا ہے, اس کا مالک بننے کا خطرہ اٹھاتا ہے اور پھر اسے کسی متعینہ قیمت پر کسی کسٹمر کو بیچتا ہے یا کرائے پر دیتا ہے اور اس پر منافع حاصل کرتا ہے. مجھے پتا چلا ہے کہ عیسائیت بھی سودی لین دین سے منع کرتی ہے. نہ صرف اسلام بلکہ دنیا کے تمام بڑے مذاہب جیسے یہودیت اور ہندوازم بھی سودی لین دین سے منع کرتے ہیں. اسلام سٹہ بازی کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ سٹہ بازی پر مبنی معاملات غیر یقینیت کی طرف لے جاتے ہیں اور اسلام میں اس غیر یقینیت کو غرر کہا جاتا ہے جو ممنوع ہے. مثلاً ایسے متعلقہ معاملات جو سٹہ بازی پر مبنی ہو جیسے آپشنز, فیوچر اور ہیجز ممنوع ہیں. ایسا لگتا ہے کہ اسلامی فائنانس کے پاس عالمی اقتصادی بحران کا مکمل حل موجود ہے. ہاں, اسلامی فائنانس کے پاس عالمی اقتصادی بحران کا مکمل حل موجود ہے, لیکن اگر اسلام کی دی گئی ہدایت پر صحیح طریقے سے عمل نہ کیا جائے تو اسلامی فائنانس انڈسٹری کو بھی انہی نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. خیر, کیا تم مجھے بتا سکتے ہو کہ اسلام معاشی معاملات کو کس طرح دیکھتا ہے؟ اسلام مکمل نظام حیات ہے, چنانچہ وہ زندگی کے ہر شعبے میں رہنمائی فراہم کرتا ہے جن میں اقتصادی لین دین اور تجارتی شعبے بھی شامل ہیں. یہی رہنمائی اسلامی معاشیات کا فلسفہ بناتی ہے. یہ واقعی دلچسپ بات ہے. کیا تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ اسلام معاشی نظام کا ایک ماڈل فراہم کرتا ہے؟ ہاں, اسلام قرآن مجید اور سنت میں دی گئی ہدایت پر مبنی ایک معاشی ماڈل پیش کرتا ہے. یہ تو بڑی اچھی بات ہے. کیا ایسی ہدایت شرعی کے بنیادی ماخذ میں موجود ہے؟ ہاں, یہ ہدایات اور رہنمائی قرآن مجید اور سنت میں موجود ہیں. اسلامی قانون انہی دو بنیادوں سے لیا گیا ہے. لیکن آخر کس طرح صدیوں پہلے نازل ہونے والا اسلامی اصول جدید دنیا پر لاگو کیا جا سکتا ہے؟ اسلام میں چند اصول ایسے ہیں جن کا تعلق عبادت سے ہے, جس میں تبدیلی کی کوئی گنجائش نہیں, جبکہ کچھ دیگر اصول ایسے ہیں جن کا تعلق لین دین اور تجارتی طریقوں وغیرہ سے ہے, جن کو حالات کے مطابق اس حد تک تبدیل کیا جا سکتا ہے کہ وہ قرآن مجید اور سنت سے نہ ٹکرائیں. اسلام کی یہی خاصیت اسے تمام نسلوں کے لیے کرامت بناتی ہے. اچھا, تم نے ابھی کسی اسلامی معاشیات کے فلسفے کا تذکرہ کیا, کیا تم مجھے اس کی تفصیل بتا سکتے ہو؟ اسلامی فلسفہ معاشیات کے مطابق اس دنیا میں موجود دولت اور وسائل کا واحد مالک اللہ ہے. اس نے زمین پر انسان کو اپنے نائب یا خلیفہ یا نمائندہ کی حیثیت سے بھیجا ہے اور اسے یہ ذمہ داری سونپی ہے کہ وہ اس دولت اور ان وسائل کو اس کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق استعمال کرے. اسلام سختی سے, سستی و کاہلی سے منع کرتا ہے تاکہ غربت نہ پھیلے. در حقیقت کے جائز حدود کے اندر اقتصادی سرگرمیوں, تجارت و لین دین کو بڑھاوا دیتا ہے. دولت کو چند ہاتھوں میں جمع ہونے نہیں دیتا. ہر قابل شخص کے ذریعے کمائی جانے والی دولت میں ہر محروم شخص کا بھی ایک مخصوص حصہ ہے. یہ مخصوص حصہ ان محرومین کو وراثت, وصیت, زکوٰۃ اور صدقات کی شکل میں منتقل کیا جاتا ہے. ہر شخص اپنی آمدنی اور خرچ کے لیے اللہ کے سامنے جواب دہ ہے. چنانچہ اس فلسفہ کے تحت مسلمان کوئی بھی ایسا شرعی طور پر جائز ذریعہ اپنانے کے لیے آزاد ہیں جو ان کی معاشی ضروریات کو پورا کر سکے. اس فلسفے کی بنیاد پر ہر دور کے شرعی علماء اور اسلامی ماہرین معاشیات نے اسلامی فائنانس ماڈل تیار کیا ہے. حال ہی میں مجھے معلوم ہوا کہ اسلام بچت پر نہیں ابھارتا,
क्या ये सही है? नहीं, ये सही नहीं है। दर हकीकत इस्लाम बचत पर उभारता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अपने बच्चों को हमारी वफात के बाद गरीब बेयारो मददगार ना छोड़ने की तरगीब दी है। जैसा कि तुम जानते हो, इस्लाम में ज़कात नामी भी एक निज़ाम मौजूद है। ये कुछ और नहीं बल्कि बचत का ही एक हिस्सा है जिसे सोसाइटी के गरीबों पर खर्च किया जाता है। अगर इस्लाम में बचत का तसव्वुर ना होता तो ज़कात का भी निज़ाम ना होता। ये तो बड़ी अच्छी बात है। क्या तुम मुझे मेहरबानी करके ये बता सकते हो कि इस्लामी मौशियात रकम को किस तरह देखता है? इस्लामी मौशियात के तहत ज़र सिर्फ एक जरिया मुबादला और पैमाना एक कद्र है। रकम तमाम आशिया को नापने का एक पैमाना है, ना कि खुद कोई काबिले फरोख शय। मैं समझता हूँ कि इस्लामी फाइनेंशियल इंडस्ट्री काफी लंबे अरसे से फरोग पा रही है। तारीखी तौर पर देखा जाए तो इस्लामी माली इदारे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ही मक्का व मदीना में फरोग पा चुके थे। ज़कात और दीगर टैक्सेस जैसे खराज और जुजिया वगैरह इस दौर में कामयाबी से चल रहे थे। इनके अलावा खिलाफत राशिदा के दौर में मजीद चंद पेशतर फतेह हुई, जैसे चांदी के दरहम और चेक्स का इस्तेमाल शुरू हुआ। ताहम इस्लामी फाइनेंस का जदीद डेवलपमेंट 19वीं सदी से शुरू हुआ, जब मुस्लिम उलेमा ने शरई उसूलों के तहत एक माली निज़ाम का मुतालबा किया। उस वक्त के उलेमा के जानिब से कई नज़रियात व नज़रियाती मॉडल पेश किए गए जो बाद में चलकर इस्लामी बैंकिंग व माली इदारों की सूरत में सामने आए। फिलहाल पूरी दुनिया में 200 से ज़ायद इस्लामी माली इदारे चल रहे हैं, जिसमें इस्लामी बैंक, सरमायाकार कंपनियां, इंश्योरेंस रेगुलेटरी व रेटिंग इदारे शामिल हैं। वाकई इस टॉपिक पर मैंने इतनी फायदेमंद गुफ्तगू कभी नहीं की। तो तुम अभी यहाँ न्यूयॉर्क में और कितने दिन हो? सिर्फ 2 दिन के लिए, और कल आधी रात की फ्लाइट से मैं दुबई जा रहा हूँ। ठीक है,